नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 140 तक हमने कल पढ़ा था और उसमें हजरत मूसा का एक मुकालमा नकल हुआ था अपनी कौम के साथ। और आपको पता है कि हजरत मूसा की कौम बनी इसराइल थी और अल्लाह ताला ने उनको गुलामी से जी 140 पारा 141। जी जी सूरे आराफ। तो वो उन्होंने कहा अकाला अगैरल्लाह अबगीकुम इलाहन व फद्दलकुम अलल आलमीन। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम बनी इसराइल से कहा कि क्या मैं तुम्हारे लिए खुदा के अलावा कोई और इबादत के लायक तलाश करूं। हाल ये है कि जिसने तुमको दुनिया वालों पर फजीलत बख्शी। यानी एक वक्त था जब बनी इसराइल पूरी दुनिया पर रूल कर रहे थे और पूरी दुनिया पर उनको बादशाहत हासिल थी। अल्लाह ताला ने दीन और दुनिया दोनों में उनको बड़ा अनायत किया। तो याद करो जब हमने फिरौन के लोगों से तुम्हें निजात फरमाई, वो तुम्हें सख्त अजाब में मुब्तला किए हुए था। वो तुम्हारे बेटों को ढूंढ ढूंढ कर मारता और तुम्हारी औरतें जीती रखते। इसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे लिए बड़ी आजमाइश थी। यानी अल्लाह ताला ये जो फिरौन था वो इनके नस्ल आगे ना बढ़े और वो इनके बेटों को चुन चुन के मारता था और अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए अपनी औरतों को जिंदा रखता था। और इसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे लिए बड़ी अनायत थी। बनी इसराइल वहां से आगे बढ़े तो हमने मूसा से 30 रातों का वादा किया और 10 मजीद रातों से उसको पूरा किया। तो इसके नतीजे में इसके परवरदिगार की ठहराई हुई मुद्दत 40 रात हो गई। ये इसका पस मंजर ये है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से अपनी कौम को निकाल कर लाए तो उन्होंने उनको सहराए सीना में आबाद किया। तो सहराए सीना में जब उनके लिए अल्लाह ताला ने रिहाइश का पूरा इंतजाम कर दिया, पानी का इंतजाम कर दिया, बादलों का इंतजाम कर दिया, मनोसलवा का इंतजाम कर दिया, तो अल्लाह ताला ने कहा कि मूसा अब तू कुछ फारिग है तो आ मेरे पास कोहितूर पर आ। मैं तुझे बनी इसराइल के लिए शरीयत दे दूं। बनी इसराइल के लिए मैं तुम्हें शरीयत अता करूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो शौके दीदार में यानी अल्लाह ताला से मुलाकात करने के शौक में पहले चले गए। और जैसे कि कुरान मजीद को पढ़ने से हमको मालूम होता है कि अल्लाह ताला अपने नबियों को सख्त ट्रेनिंग देते हैं। नबियों और रसूलों की मजाल नहीं होती कि वो अल्लाह ताला के मंशा के एक कदम भी आगे जाएं या पीछे जाएं। लिहाजा अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को 30 रातों के लिए बुलाया। सलासीना लैलतन, सलासीना का मतलब है 30, लैलतन का मतलब है रातें। अल्लाह ताला ने मूसा को कहा कि मूसा तू मेरे पास 30 रातों के लिए आ। और फिर जब मूसा ने ये मिस्टेक की तो अल्लाह ताला ने उसको 10 रातों से बढ़ा दिया। यानी उनको कहा कि अब ए मूसा तू मेरे पास 40 रातें रहेगा। और अरबईन लैला का मतलब है 40 रातें। वकाला मूसा लेही हारून उखलुफनी फी कौमी व असले वला तत्तबि सबील अल मुफ्सिदीन। मूसा जब जाने वाले थे कोहे तूर पे तो अपने भाई हारून से कहा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सगे भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम के बारे में हजरत मूसा ने दुआ की थी कि या अल्लाह मेरे भाई को सूरह आराफ है जी हाँ हाँ। 142 नंबर आए। तो मैं जा रहा हूँ तो तुम मेरे पीछे ध्यान रखना बनी इसराइल फिर किसी गलती में ना पड़ जाए। तो उन्होंने अपने भाई से कहा मेरी जाननशीनी करना मेरी कौम के अंदर और मैं मामलात की इस्लाह करते रहना और इनके साथ मिलकर किसी फसाद में ना पड़ जाना। पता था नेचर, पता थी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को। वलम्मा जा मूसा लिमीकातिना व कल्लमहु रब्बहु काला रब्बे अरिनी अंजुर अलैका। ठीक है, जब मूसा हमारे ठहराए हुए वक्त पर पहुंच गया और उसके परवरदिगार ने उससे बात की
تو اس نے इल्तिजा की कि परवरदिगार मुझे मौका दे कि मैं तुझे देखूं, ठीक है, मुझे मौका दे ताकि मैं तुझको देखूं। काला लन तरानी, अल्लाह ने कहा नहीं मूसा तू मुझको नहीं देख सकता, इसलिए कि मेरी जात, मेरा जलाल, मेरा कमाल, मेरी कुदरत का तू नजारा नहीं कर सकता। और ये वजूद जो तुम्हारा वजूद है, जो हम इंसानों का वजूद है, ये बहुत कमजोर है, इसको इस दुनिया के लिए बनाया गया है। लेकिन वो वजूद जो क़यामत के बाद खुदा ताला हमको देंगे, जिसमें ताकत होगी, एनर्जी होगी, पावर होगी, ऐसा कि हम खुदा को देख सकेंगे, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को अपना दीदार कराएंगे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने कहा कि तू मुझे नहीं देख सकता, वलकिन उन्जुर इलल जबल फनिस्तकर मकानहु, लेकिन देखो मेरी बात सुनो, तुम बहुत ज्यादा जिद कर रहे हो। तो ये जो पहाड़ है ना, ये पहाड़ कोहितूर, इस पर मैं अपनी एक तजल्ली डालता हूँ। अगर मेरी एक तजल्ली को देखने पर ये पहाड़ अपनी जगह पर कायम रहा, तो फिर तू भी मेरा दीदार कर सकेगा। वो बहुत जिद कर रहे थे, तो अल्लाह ताला ने उनकी जिद को पूरा करने के लिए अल्लाह ताला ने कहा कि देखो, ये मैं पहाड़ पर अपनी एक हल्की सी तजल्ली डालूंगा, तो जो ही अगर ये पहाड़ अपनी जगह पे कायम रहा, तो तू मुझे देख सकेगा। फलम्मा तजल्ला रब्बहु लिल जबल जअलहु दक्कन व खर्र मूसा साइकन। तो क्या हुआ फिर, जब उसके परवरदिगार ने पहाड़ पर अपनी तजल्ली डाली, तो उसको रेजा रेजा कर दिया और मूसा बेहोश होकर गए। यानी ये इतना अल्लाह की जो पर्सनैलिटी अल्लाह की, या जात जो हम भी लफ्ज बोलें, वो हम उसको नहीं देख सकते। हमारी आंखें कमजोर हैं, हमारा वजूद कमजोर है, तो खुदा की एक झलक देखने के इसरार में हजरत मूसा जो है वो बेहोश हो गए। फिर जब उनको होश आया तो बोले, तो पाक है, मैं तेरे हुजूर तौबा करता हूँ, गवाही देता हूँ कि सबसे पहले मानने वाला मैं हूँ। फरमाया मूसा, मैंने अपने पैगाम से, कलाम से तुम्हें लोगों पर सरफराजी बख्शी है, इसलिए जो कुछ मैंने तुमको दिया इससे लो, शुक्रगुजार बन के रहो, और उसके लिए हर किस्म की नसीहत और दीन और शरीयत से मुतल्लिक हर चीज की तफसील हमने तख्तियों पर लिख दी है। वो 10 अलवा, अलवा लोह की जमा है। लोह का मतलब होता है तख्ती। पहले जमाने में जैसे लोग पत्थरों पे लिखते थे, लकड़ी पे लिखते थे, तो इस तरह की तख्तियां पत्थर पे अल्लाह ताला ने रिटन फॉर्म में उनको तौरात को दिया। फिर वही वाला माइक वाला सिलसिला। प्लीज अपना माइक बंद कर लें, नाजी बाजी, या जिसका भी माइक है प्लीज बंद कर लें। तो उसके बाद इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि मैं तुम्हें तख्तियां देता हूँ, और इसमें तुमसे कहा कि मूसा को होश आया तो बोला, पाक है, मैं तेरे हुजूर तौबा करता हूँ, गवाही देता हूँ कि सबसे पहले मानने वाला हूँ। फरमाया मूसा, मैंने अपने पैगाम और कलाम से तुम्हें लोगों पर सरफराजी बख्शी, इसलिए जो कुछ मैंने तुम्हें दिया इसे लो, शुक्रगुजार बनकर रहो, इसलिए कि हर किस्म की नसीहत और दीन और शरीयत से मुतल्लिक हर चीज की तफसील हमने तख्तियों पर लिख दी है। फरमाया ये हमने लिख दी है, तो इन्हें मजबूती से पकड़ो और अपनी कौम को हुक्म दो कि इनके अंदर लिखे हुए अहकामात को अच्छे तरीके से पूरा करें। अपनी कौम को लेकर जरा आगे बढ़ो, मैं अनकरीब तुम्हें नाफरमानों के घर दिखाऊंगा, तुम देखोगे मैं अनकरीब उन लोगों को अपनी निशानियों से फेर दूंगा जो जमीन में तकब्बुर करते हैं, और इसलिए कि हर किस्म की निशानियां देख लें, फिर भी इन पर ईमान न लाएं। अगर हिदायत की राह देखें तो उसे इख्तियार न करें, और अगर गुमराही की राह देखें तो उस पर चल पड़े। ये इसलिए कि इन्होंने इससे पहले हमारी निशानियों को झुठलाया और इनसे बेपरवाह बने रहे। हमारी निशानियों को जिन लोगों ने भी झुठलाया, आखिरत की मुलाकात का इनकार किया, उनके अमाल जाया हो गए। अब क्या बदले में इसके सिवा कुछ और पाएंगे जो ये करते रहे। मूसा खुदा के हुजूर में था कि उसकी कौम ने उसके पीछे अपने जेवरों से एक बछड़ा बनाया। यानी ये इतनी, कुरान मजीद कहता है कि मैं ऐसे नहीं इनको बुरा कहता बनी इसराइल को, ये खुदा की नेमतों को झुठलाने वाली कौम है और खुदा के साथ सरकशी करने वाली कौम है। इतना उन्होंने देखा कि किस तरह मूसा ने एक नामुमकिन को मुमकिन बनाया, और इतने बड़े बादशाह और इतनी उसकी बड़ी फौज से छुड़ा कर जो है वो समंदर में खुश्की का रास्ता अल्लाह ने बनाया, तो उसको क्रॉस करके वो आया, और फिर उसने
उनके लिए बादलों का साया सहरा में अल्लाह ने किया, 12 चश्मे पानी के जारी कर दिए और उनके लिए मनोसलवा नाजिल किया और इतना ऑनर और इतनी इज्जत दी। लेकिन जब मूसा 30 दिनों के लिए कोहे तूर पर गए तो वो उनके अंदर एक जादूगर था, सामरी। उस जादूगर से कहने लगी पूरी कौम कि ये जो सामने हमारे बस्ती है, ये लोग एक बछड़े को बनाकर उसकी इबादत करते हैं, तो तू हमारे लिए भी एक बछड़ा बना। इससे ज्यादा एक कौम की गुमराही क्या हो सकती है कि जिस कौम को रोजे अव्वल से अल्लाह ताला ने एक अल्लाह की इबादत का हुक्म दिया और जिनके बाप दादा नबी थे, उन्होंने मरते वक्त ये नहीं कहा फलां प्लॉट उस बच्चे का, फलां घर उस बच्चे का, फलां। उन्होंने बस यही नसीहत की कि तुम्हें जब भी मौत आए तो तुम तौहीद पर रहना, एक अल्लाह वाहिद पर रहना। तो इन्होंने अपने सामरी जादूगर से कहा कि हमें बछड़ा बना दो। लिहाजा सामरी ने सब लोगों से लोहा, तांबा, सोना, चांदी, जो जो कुछ मेटल किसी के पास थे, उनसे कहा कि लाओ मुझे दो। और ये पिघला कर उसने एक बछड़ा बनाया, गाय का बच्चा बनाया। और कुछ उसके पास इस तरह का जादूगर था कि उसमें से जब हवा गुजरती थी तो ऐसे आवाज आती थी जैसे बछड़ा बोल रहा हो। लिहाजा उन्होंने उसकी इबादत करनी शुरू कर दी, उसके सामने सजदा करना शुरू कर दिया। मूसा की एब्सेंस में शराब नोशी कर दी शुरू, जिना करना शुरू कर दिया, सारे गंदे काम। और मुझे ये हैरत होती है, मैं सोचती हूँ कि अल्लाह ताला इतनी बड़ी कुदरत का मालिक है, इतनी बड़ी कायनात उस परवरदिगार ने बनाई है, हम उसके रास्ते में हमें कोई कशिश नजर नहीं आती। और शैतान जिसका वाज़ेह है कि वो हमसे दुश्मनी करना चाह रहा है, उसके एक वसवसे पर हम पूरी दुनिया को छोड़कर हम गलत रास्ते पर चलने पर आमादा हो जाते हैं। तो क्यों नहीं हम अपने इरादे को मजबूत करते, हम अपने इरादे को मजबूत करें कि हमने शैतान के रास्ते पर नहीं चलना। लेकिन आप ये देखिए कि हम ये कहते हैं कि हम दीन को तो छोड़ देंगे, लेकिन हम इस पुरकशिश मामले को नहीं छोड़ेंगे, शैतान के रास्ते को नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा उन्होंने बछड़ा बनाया जिससे बैल किसी आवाज निकलती थी। क्या उन्होंने नहीं देखा कि ना वो बोलता है, ना इसको कोई रास्ता दिखा सकता है? इसके बावजूद उन्होंने उसकी इबादत की और वो सख्त जालिम थे। बनी इसराइल की बात हो रही है, जगह जगह ये बात सामने रखें कि ये किससे बात हो रही है, ये बनी इसराइल से। फिर जब उनको उनके आगे आगे आके पछताए तो उन्होंने देखा कि गुमराह हो गए हैं, तो कहने लगे अगर हमारे परवरदिगार ने हम पर रहम ना फरमाया, हमारी गलती माफ ना की, तो हम ना मुराद हो जाएंगे। ठीक है। और इसके बाद जब मूसा गुस्से और रंज से भरा हुआ अपनी कौम की तरफ पलटा तो आते ही कहा, अलमिया ने उनको वहीं पे बता दिया, कोहेतूर पर ही अल्लाह ताला ने उनको बता दिया था कि मूसा तेरी कौम 10 दिन भी तेरा इंतजार नहीं कर सकी, जाओ। वो सारी की सारी कौम गलती में पड़ चुकी है। तो कहा कि तुम मेरे पीछे बहुत बुरी जानिशानी की। सबसे पहले तो उन्होंने अपने भाई का गिरेबान पकड़ा, हजरत हारून अलैहिस्सलाम का, और उनको बालों से घसीटा। कहते हैं हजरत मूसा का गुस्सा बहुत ज्यादा था, उन्होंने अपने भाई को बालों से घसीटा और कहा कि तुमने मुझे बहुत बुरी मेरी जानशीनी की है, तो क्या तुम अपने परवरदिगार के हुक्म से पहले ही जल्दी कर बैठे? उसने तख्तियां एक तरफ फेंक, यानी वो जो अशरा अलवाह अशरा अल्लाह ताला ने आसमान से नाजिल किया था, वो उन्होंने एक तरफ रखी और अपने भाई हारून का सर पकड़कर अपनी तरफ खींचने लगा। हारून ने कहा मेरी माँ के बेटे, यानी उसने ये नहीं कहा मेरे भाई, मेरी माँ के बेटे, कि शायद इस रिश्ते से मेरे भाई को मेरे ऊपर हमदर्दी आ जाए। मेरे भाई के बेटे, मेरी इन लोगों ने मुझे दबा लिया और करीब था कि मुझे मार डालें, इसलिए दुश्मनों को मेरे ऊपर हंसने का मौका ना दे। ने जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उनको डांट रहे थे और उनके ऊपर हाथ उठाया था, तो बनी इसराइल हंसने लगे कि देखो भाई भाई में आपस में तफरका हो गया। उसने कहा कि भाई इन लोगों को मुझ पे हंसने का मौका ना दें और मुझे इन जालिम लोगों के साथ ना मिलाता। मूसा ने दुआ की, मेरे रब तो मुझे और मेरे भाई को माफ कर दे और हमें अपनी रहमत में दाखिल फरमा, तो सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला है। इरशाद हुआ, जिन लोगों ने बछड़े को माबूद बनाया उनके परवरदिगार का गजब इन्हें पहुंच कर रहेगा और इस दुनिया की जिंदगी में ये जिल्लत से दो चार हों। इतनी नाफरमान कौम थी और बार बार ये जिल्लत से दो चार होती थी।
اس لیے کہ ہم جھوٹ باندھنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں. ہاں جن لوگوں نے برے کام کیے اس کے بعد توبہ کر لی, ایمان لائے, تو اس کے بعد تیرا پروردگار یقیناً بخشنے والا ہے, اس کی شفقت ابدی ہے. اور پھر جب موسیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہوا, اس نے وہ تختیاں اٹھا لی اور ان سے جو کچھ منقول تھا اس میں ان لوگوں کے لیے ہدایت اور رحمت تھی جو اپنے پروردگار سے ڈرنے والے ہوں. موسیٰ نے اپنی قوم کے 70 آدمی منتخب کیے تاکہ وہ ہمارے مقرر کیے ہوئے وقت پر حاضر. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ معافی مانگنے کے لیے اپنی قوم کے سرداروں کو میرے پاس لے کر آؤ, یعنی 12 قبیلوں کے جو سردار ہیں ان کو میرے پاس لے کر آؤ جو نمائندگی کریں اپنی قوم کی اور مجھ سے معافی مانگیں. تو پھر جب حاضر ہوئے اور ان کو زلزلے نے آ پکڑا, اللہ تعالیٰ کو بڑا غصہ تھا اس بات کا کہ بنی اسرائیل کو میں نے کیا کچھ نہیں دیا, کون سی عزت کا مرتبہ نہیں دیا, کون سا شرف نہیں دیا کہ یہ 10 دن بھی موسیٰ کا انتظار نہیں کر سکے. لہذا جب وہ سردار گئے کوہ طور پر تو اللہ تعالیٰ نے اپنا جلال اور اپنا جمال ان کو دکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کو زمین سے اٹھا کر اللہ تعالیٰ نے ان کے سروں پہ ڈال دیا. ان کے سروں پر کوہ طور کو زمین سے اٹھا کے اتار دیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو زلزلے نے آ لیا. تو موسیٰ نے کہا پروردگار اگر تو چاہتا تو پہلے ہی ان کو اور مجھے ہلاک کر دیتا, کیا تو ایک ایسے کام پر ہمیں ہلاک کرے گا جو ہمارے اندر کے احمقوں نے کیا, جو ہمارے اندر کے احمقوں نے کیا. پلیز پلیز آپ لوگ اپنا مائک بند کر دیجئے پلیز, بہت شور آ رہا ہے. باجی زوم پہ سب کا بند ہے, وہ واٹس ایپ والوں کی ہاں آواز ہے. نازی باجی کا نام آ رہا ہے, پتہ نہیں وہ کیوں نہیں پہلے بند کر کے رکھتی. جی نائلہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ نہیں نہیں مائک سے آتی ہے آواز اتنی زیادہ. جی تو موسیٰ کا غصہ ٹھنڈا. اچھا جی, تو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کو زمین سے اٹھا کے ان کے سروں پہ ڈال دیا اور یوں لگنے لگا کہ جیسے وہ چٹنی کی طرح پیس ڈالے جائیں گے. تو اور حضرت موسیٰ نے اللہ کے سامنے جھک کر پھر رو کر دعا کی, اے اللہ اگر تو چاہتا تو پہلے ہی ان کو اور مجھے ہلاک کر دیتا, کیا تو ایک ایسے کام پر ہمیں ہلاک کرے گا جو ہمارے اندر کے بے وقوفوں نے کیا. یہ سب تیری آزمائش تھی, تو اس سے جس کو چاہے اپنے قانون کے مطابق گمراہی میں ڈال دے اور جسے چاہے ہدایت بخش دے. تو ہی ہمارا کارساز ہے, تو ہم کو بخش دے اور ہم پر رحم فرما, تو سب سے بہتر رحم بخشنے والا ہے. پروردگار تو ہمارے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی لکھ دے اور آخرت میں بھی, اور ہم تیری طرف رجوع کر دیا. اللہ نے فرمایا میں اپنے عذاب میں اسی کو مبتلا کرتا ہوں جسے اپنے قانون کے مطابق مبتلا کرنا چاہتا ہوں, مگر میری رحمت ہر چیز کو شامل ہے. تو قیامت کے لیے میں اس کو ان لوگوں کے لیے لکھ رکھوں گا جو تقوی اختیار کریں گے, زکوٰۃ دیں گے, ان کے حق میں جو ہماری آیتوں پر ایمان لائیں گے. یعنی وہی والی بات اللہ تعالیٰ کی, دنیا میں میں سب کو دوں گا, دنیا میں میں سب کو دوں گا, کھانا پینا دوں گا, رہائش دوں گا, کافر ہو مشرک ہو, لیکن میری اسپیشل آخرت جو بڑی رحمتوں والی ہے, بڑی نعمتوں والی ہے, بڑی اسپیشل ہے, انسان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا, وہ میں اپنے محبوب لوگوں کو دوں گا. اور ان کے حق میں جو ہماری آیتوں پر ایمان لائیں گے, ان لوگوں کے حق میں جو آج اس نبی امی رسول کی پیروی کریں گے جس کا ذکر وہ اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا دیکھیں. ان نبی امی کی وضاحت میں بہت دفعہ کر چکی ہوں کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امی اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے لکھے نہیں. نہیں, یہ بات نہیں ہے. بنی اسماعیل کی پوری قوم کو ہی امیون کہا گیا ہے, قرآن مجید نے امیون کہا ہے. اس کے اندر حقارت کا کوئی حقارت کا یا چھوٹا ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بنی اسماعیل کی طرف اللہ کی طرف سے کوئی نبی نہیں آیا تھا, ایک لمبا عرصہ تک کوئی نبی نہیں آیا تھا. اور وہ کہتے تھے کہ یا اللہ جس طرح تو بنی اسرائیل کے اندر اپنے نبی بھیجتا ہے, اگر ہمارے اندر کوئی نبی بھیجیں گے تو ہم سب سے آگے بڑھ کے اس کو لبیک کہیں گے.
تو اسی وجہ سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم تھے ان کو امی کا لقب دیا جاتا تھا کہ ان کے پاس کوئی رسول نہیں آیا، اور اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی امی کہا جاتا ہے۔ دیکھیں ہم لوگ بچپن میں ہم لوگوں نے بھی پڑھا، ہمیں بڑا تحقیر کا انداز لگتا تھا کہ ہمارے نبی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ان پڑھ ہے، وہ پڑھا لکھا نہیں، وہ اسکول نہیں جاتا۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے، اسکول جانے کا تو کلچر ہی نہیں تھا، لیکن لوگ اپنے شوق سے پڑھتے تھے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صلاحیتیں تھیں ان کے بارے میں یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سارے ایک تو بنیادی زبان تھی، ایک دوسرے قبیلوں کی زبانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتے تھے، جانتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہسٹری پر بڑا عبور حاصل تھا۔ تو اس لیے یہ اس معاملے میں نہیں بولا گیا کہ آپ کبھی اسکول نہیں گئے تھے، آپ کا کوئی ٹیچر نہیں تھا، اس زمانے کا یہ کلچر ہی نہیں تھا، لیکن یہ یہاں پہ کہا گیا کہ ان کی طرف پہلے کوئی نبی نہیں آیا تھا، اور اب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس تشریف لے آئے ہیں۔ تو اس بات کو آپ لوگوں نے یاد کرنا ہے، اس بات کو سمجھنا ہے۔ اگر کسی جگہ کسی کے ساتھ آپ کی گفتگو ہو رہی ہو تو آپ نے اس پہ اپنے آپ کو شرمندہ محسوس نہیں کرنا، آپ نے ان کو بتانا ہے کہ یہاں ہمارے پیغمبر کو یہ بات نہیں کہی گئی، بلکہ ان کی قوم کا یہ لقب تھا کہ چونکہ ان کے پاس حضرت اسماعیل کے بعد ایک لمبے عرصے تک نبی نہیں آیا تھا، تو اس لیے ان کو نبی امی کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے حق میں ہماری آیتوں پر ایمان لائیں گے، ان لوگوں کے حق میں جو آج اس نبی امی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے، جن کا ذکر وہ اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا دیکھتے ہیں، انہیں بھلائی کا حکم دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے، ان کے لیے پاک چیزیں حلال اور ناپاک چیزیں حرام ٹھہراتا ہے، ان کے اوپر ان کے وہ بوجھ اتارتا ہے اور ان کی وہ بندشیں دور کرتا ہے جو ان پر تھیں۔ یہ بھی بات آپ کو پتا ہے کہ بنی اسرائیل پر ان کی نافرمانی کی وجہ سے انہوں نے خود ہی اپنے اوپر کچھ پابندیاں لگائیں، اور کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کی سرکشی کی وجہ سے ان پر سختیاں لگائیں، اور ان سے وعدہ کیا تھا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے تو جتنی پابندیاں اب بنی اسرائیل کے اوپر ہیں، یہود و نصارہ پر ہیں، وہ ساری پابندیاں ختم کر دی جائیں۔ مثال کے طور پر سبت کی بات تو آپ سب کو پتا ہے، اسی طرح بنی اسرائیل کے اوپر رمضان روزوں کے مہینے میں اپنی بیویوں کے پاس جانا بھی ممنوع تھا، وہ اپنی بیویوں کے پاس بھی نہیں جا سکتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ساری پابندیاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پر میں ختم کر دوں گا، لہٰذا جو اس پر ایمان لائے، جنہوں نے اس کی عزت کی، اس کی نصرت کے لیے ہاتھ اٹھا کھڑے کیے، اس روشنی کی پیروی اختیار کی جو ان کے ساتھ اتاری گئی ہے، وہی فلاح پانے والے ہیں۔ کہہ دو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں میں تم سب کی طرف اس خدا کا رسول بنا کر آیا ہوں جو زمین و آسمان کی بادشاہی کا مالک ہے، اللہ کے سوا کوئی رب نہیں، وہی زندگی دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے، سو اللہ اور اس کے نبی امی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، جو خود بھی اللہ اور اس کے ارشادات پر ایمان رکھتا ہے، اور اس کی پیروی کرو تاکہ تم ہدایت کی راہ پا سکو۔ بنی اسرائیل میں سے کچھ لوگ اسے ضرور مانیں گے۔ موسیٰ کی قوم میں ایک گروہ ایسے لوگوں کا ہمیشہ رہا جو حق کے مطابق رہنمائی کرتے، اسی کے مطابق انصاف کرتے ہیں، تاہم زیادہ وہی ہیں جو نافرمان ہیں۔ ہم نے انہیں 12 قبیلوں میں تقسیم کر دیا۔ بنی اسرائیل جو کہ حضرت یعقوب کے 12 بیٹے تھے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو 12 قبیلوں میں تقسیم کر دیا، اور جب اس کی قوم نے اس سے پانی مانگا تو ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ اپنی لاٹھی اس پتھر پر مار۔ صحرائے سینا میں جب وہ چلے گئے اور ان کو پیاس لگنی شروع ہو گئی تو انہوں نے پانی مانگا، تو اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ اس چٹان پر تو اپنا عصا مار۔ تو جب انہوں نے اس پر اپنا عصا مارا تو 12 پانی کے چشمے نکل پڑے، کیونکہ 12 قبیلے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یہ آپس میں لڑ لڑ کے نہ مرے، تو ہر قبیلے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک الگ پانی کا چشمہ جاری کر دیا۔ ٹھیک ہے، اس نے ماری تو 12 چشمے نکل گئے۔ اس طرح ہر گروہ نے اپنے پانی لینے کی جگہ کو متعین کر لیا۔ صرف یہی نہیں، ہم نے ان پر بادلوں کا سایہ بھی کیا اور ان پر من و سلوا بھی نازل کیا۔ یہ آپ سب مسلمان جانتے ہیں کہ بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے صحرائے سینا کے اندر تپتی دھوپ سے بچنے کے لیے ٹھنڈے بادلوں کا سایہ کیا،
اور मनोसलवा का मतलब है कि गोश्त भी उतारा और अनाज भी उतारा, मजे से खाओ, ईमान लाओ, किसी किस्म की मुशक्कत में ना पड़ो। लेकिन उन्होंने फिर भी नाशुक्री की, अफसोस के जिन पर ये अनायत की गई थी उन्होंने इसकी नाकदरी की, और इसी तरह हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा बल्कि अपने ऊपर ही जुल्म करते रहे। और इन्हें वो वाकया याद दिलाओ जब उनसे कहा गया कि इस बस्ती में जाकर बस जाओ और इसमें जहां से चाहो खाओ, दुआ करो, परवरदिगार हमारे गुनाह बख्श दे और हमारी बस्ती के दरवाजे में इज्ज के साथ सर झुकाए हुए दाखिल हो। अब वो मैंने कहा ना कि अल्लाह ताला ने कहा कि ये शहर मैंने तुम्हारे लिए खाली कराया, इसमें तुम सजदा करते हुए, सर झुकाते हुए, हित्ततुन हित्ततुन कहते हुए दाखिल हो। हम तुम्हारी खताएं माफ कर देंगे, तुम में से जो लोग अच्छा रवैया अख्तियार करेंगे उन पर आगे हम और भी अनायतें फरमाएंगे। फिर जो बात उनसे कही गई उनके जालिमों ने इसे दूसरी बात से बदल दिया, चुनाचे हमने उन पर आसमान से अजाब उतारा इसलिए कि वो अपने ऊपर जुल्म करते, ये अपने ऊपर जुल्म करते थे। यानी अल्लाह का कहना ये है कि जब कोई इंसान बुराई करता है, जब कोई इंसान गुनाह करता है तो वो अल्लाह के साथ ज्यादती नहीं करता, वो अपने साथ ज्यादती करता है। और जब नतीजा उसके हाथ में आएगा तो उसको पता चलेगा कि उसने कितनी बड़ी ज्यादती अपने साथ की। और उनसे उस बस्ती का हाल पूछो जो समंदर के किनारे थी, जब वो सब्त के मामले में खुदा के हदूद से तजावुज करते थे। हमने उनकी मछलियां उनके सब्त के दिन मुंह उठाए हुए उनके पास पानी के ऊपर आ जाती। यानी अल्लाह ताला कहते हैं कि बनी इसराइल जो हैं वो एक दरिया के किनारे रहते थे और मछलियां पकड़ कर कारोबार करते थे, अपनी मुआश करते थे। अब इनकी सरकशी, देखिए मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि गुनाह हर एक से हो जाता है, हम भी गुनाह के पुतले हैं। गुनाह जो है हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम से भी हुआ, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से भी हुआ। मगर फर्क क्या होता है? फर्क ये होता है कि हमसे गलती हो जाए फौरन तौबा करो, अल्लाह से माफी मांगो और कहो कि या अल्लाह तू मुझे माफ कर दे और मेरे कंधों पर ऐसा बोझ न डाल जो मैं उठा न सकूं। मगर बनी इसराइल की सरकशी ये कि ये अल्लाह को धोखा देने की कोशिश, ये अपने गुनाहों की माफी मांगकर अपनी इस्लाह नहीं करते थे बल्कि अल्लाह के साथ हीलाबाजी करने की कोशिश करते थे। अब ये जो उन्होंने किया कि हफ्ते वाले दिन मछलियां नहीं पकड़नी, तो वो अब मछलियों की उन्होंने दरिया से नालियां बना के अपने घर के अंदर गड़े बना लिए। और हफ्ते वाले दिन कुरान मजीद कहता है कि इतनी ज्यादा मछलियां होती, इतनी ज्यादा मछलियां होती, गोया उछल उछल कर पानी में कहती थी बनी इसराइल से कि आओ हमें पकड़ो। तो उन्होंने, मैं ये समझती हूँ कि अगर वो अल्लाह से माफी मांग लेते और कहते कि या अल्लाह ये हमारे हिम्मत में नहीं है कि हम ये काम कर सके तो हमें माफ कर दे, तो अल्लाह को बहुत बड़ा रहमान और रहीम पाते, बहुत बड़ा रहमान और रहीम पाते। लेकिन उनका मामला ये था कि उन्होंने शब्द के मामले में यानी हफ्ते वाले दिन के मामले में उन्होंने फिर अल्लाह ताला की वायलेशन की, अल्लाह ताला की नाफरमानी की। हम इस तरह उन्हें आजमाते थे इसलिए कि वो नाफरमानी करते, और इन्हें याद दिलाओ जब उनमें से एक ग्रोह ने नसीहत करने वालों से कहा तुम ऐसे लोगों को क्यों नसीहत करते हो जिन्हें अल्लाह हलाक करने वाला है या सख्त सजा देने वाला है। उन्होंने जवाब दिया तुम तुम्हारे परवरदिगार के हजूर अपना उज्र पेश करने के लिए हो, इसलिए कि ये खुदा के गजब से बच जाए। फिर हमने जब उन्होंने वो सब कुछ भुला दिया जिससे हमने उन्हें याद दहानी की थी, तो हमने इन्हें निजात दी जो बुराई से रोक रहे थे, और जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया था इन्हें एक सख्त अजाब में पकड़ लिया इसलिए कि वो नाफरमान हो चुके थे। चुनाचे जिस चीज से रोके गए थे, जब सरकशी के साथ वही किए चले गए तो हमने उनसे कह दिया जाओ जलील बंदर बन जाओ। इतनी बड़ी सजा अल्लाह ताला ने जो है वो इनको दी जिन्होंने शब्द के मामले की खिलाफ वर्जी की। अल्लाह ने कहा तुम्हारी फितरत, तुम्हारी आदतें, तुम्हारी शक्लें बिल्कुल बंदर और खंजीर जैसी हो जाए। वो बात भी याद करो जब तुम्हारे परवरदिगार ने अपने इस फैसले से उन्हें आगाह किया कि रोजे क्यामत तक वो जरूर ऐसे लोग तुम पर मुसल्लत करता रहेगा जो उन्हें निहायत बुरे अजाब में डालेगा। ठीक है, अल्लाह ताला ने कहा कि क्यामत तक ए बनी इसराइल तुम्हारे ऊपर अल्लाह ऐसे लोगों को मुसल्लत करेगा जो तुम्हें निहायत बुरे अजाब में मुब्तला करेंगे। और ये अल्लाह ताला ने कहा, और तारीख ने देखा कि बार बार बनी इसराइल के ऊपर
अजाब के कोड़े अल्लाह ताला मुख्तलिफ औकात में बरसाता रहता है। और चूंकि ये इन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की कोशिश की थी, इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि इनके ऊपर एक ही वक्त में अजाब नहीं आएगा, कि एक ही वक्त में इन पर अजाब आकर तो इनको चकनाचूर कर देगा, बल्कि क्यामत तक के लिए खुदा ताला इन पर अजाब के कोड़े मुसल्लत करता रहेगा बनी इसराइल के ऊपर, क्योंकि ये नबियों को कत्ल करते थे और उन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भी मारने की कोशिश की। हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार बहुत जल्द सजा देने वाला है, यकीनन बख्शने वाला और निहायत मेहरबान है। और उनमें से कुछ नेक भी हैं और कुछ इससे मुख्तलिफ। हमने इन्हें अच्छे और बुरे हालात से आजमाया ताकि वो पलटे फिर अगली नस्लों के बाद ऐसे नाहंजार लोग किताब इलाही के वारिस हुए जो उसकी आयतों के इस दुनियावी फायदे समझते हैं और कहते हैं कि हमें सब माफ कर दिया जाएगा, और अगर वही मताए हकीर फिर मिल जाए तो उसे भी ले लें। यानी ऐसे बुर्दिले लोग हैं कि अपनी आखिरत के बदले में दुनिया खरीद लेते हैं और आखिरत बेच देते हैं और कहते हैं कि हमें सब माफ कर दिया जाएगा, अगर वही मताए हकीर फिर मिल जाए तो उसे फिर ले ले। क्या उनसे इस किताब के बारे में अहद नहीं किया गया था कि वो अल्लाह पर हक के सिवा कोई बात ना लगाएंगे? और जो कुछ इस किताब में लिखा है उन्होंने उसे अच्छी तरह पढ़ा भी। हकीकत यह है कि खुदा से डरने वालों के लिए आखिरत का घर ही बेहतर है। फिर क्या तुम समझते नहीं? आज जो किताब इलाही को मजबूती से थामते, नमाज का एहतमाम करते, वो इस्लाह करने वाले हैं और इस्लाह करने वालों का अजर हम जाया नहीं करते। इन्हें याद भी है जब हमने पहाड़ को उठा के इनके ऊपर मुअल्लक कर दिया, गोया कि वो साहिबान है और वो गुमान कर रहे थे कि उन पर गुमराही चाहते हैं। फरमाया कि ये जो कुछ तुम्हें दिया गया है इसे मजबूती से पकड़ो और जो कुछ इसमें लिखा है उसे याद रखो ताकि खुदा के गजब से बचो। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्हें वो वक्त भी याद दिलाओ जब तुम्हारे रब ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी नस्ल को निकाला। ये अहदे अलस्त का जिक्र है, ठीक है। ये अहदे अलस्त का जिक्र है कि जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो उनकी पुश्त से सारी रूहों को पैदा किया। जितने भी क़यामत तक के लिए इंसान इस दुनिया में आने हैं, अल्लाह ताला ने उनकी रूहों को सामने पेश करके ये वादा किया कि देखो मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तुम जब दुनिया में जाओगे तो जाकर मुझे भूल तो नहीं जाओगे? मेरे वादे को याद रखोगे कि मैं तुम्हारा रब हूँ? तो सबने कहा, सबने कहा, क्रिश्चियन, जू, हिंदू, बुद्ध मत के फॉलोवर्स जो, सबने कहा बला, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? कालू बला, हम सब ने कहा हाँ, आप ही हमारे परवरदिगार हैं। और ये वादा हमारे ज़मीर में मौजूद है, ये वादा हमारे सबकॉन्शियस में मौजूद है। इसीलिए अल्लाह ताला कहते हैं कि जब तुम इतनी बड़ी मुसीबत में मुब्तला होते हो कि तुम्हें अपने देवी देवता भी याद नहीं आ रहे होते, किसी कोई आसरा तुम्हारे काम नहीं आ रहा होता, तो तुम फिर सजदे में पढ़कर मुझे ही बुलाते हो। चाहे कोई भी हो, किसी भी मजहब से मुतल्लक हो, उस वक्त उसका ये वादा उसके सामने आता है और वो मुझे ही पुकारता है कि मैं उसकी इस तकलीफ को दूर करूं। तो ये बड़ी खूबसूरत आयत है कि अल्लाह ताला ने हमारे अंदर एक ज़मीर रखा है। अल्लाह ताला ने कहा नफ्स लव्वामा, जब हम कोई गलत काम करते हैं, हम कोई बुरा काम करते हैं, तो हमारे ज़मीर में खलिश पैदा होती है, हमारा ज़मीर हमें जीने नहीं देता और हम अपने रब की तरफ रुजू करते हैं। तो अल्लाह ने कहा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम सब का रब नहीं हूँ? कालू बला, सारी रूहों ने कहा हाँ क्यों नहीं। शहीदना, हम गवाही देते हैं, अन तकूलू यौमल क़यामत इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफिलीन, ये ना हो कि क़यामत के दिन तुम सब कहो मुझे या अल्लाह हम तेरे वादे से गाफिल रहे, काश तूने हमें भी हिदायत की राह दी होती। तो ये हमारी एक प्यारी सी दगोबाजी है। उनका सवाल यही होता है कि जो गैर मुस्लिम है उन तक हिदायत नहीं पहुंची तो उनको सजा क्यों मिलेगी? तो ये वाला वादा हर एक के साथ है अल्लाह। और सजा के मामले में भी अल्लाह ने कहा कि मैं किसी को नाजायज सजा नहीं दूंगा। जितना जितना कोई इनाम का हकदार होगा उससे कई गुना ज्यादा इनाम दूंगा। और जो इस चीज का मुस्तहिक होगा कि उसको रियायत दी जाए, उस पर खुदा का पैगाम सही तरह नहीं पहुंचा, खुदा उनको जरूर रियायत देंगे। अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं जरा बराबर जुल्म नहीं करूंगा। क्यामत के दिन हर शख्स पुकार उठेगा, हाँ ए अल्लाह तूने हमें सच पूरा इंसाफ।
तो उसने पूछा क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? उन्होंने जवाब दिया हाँ आप ही हमारे रब हैं, हम इसकी गवाही देते हैं। ये हमने इसलिए किया कि क़यामत के दिन तुम ये ना कहो कि हम तो इस बात से बेखबर रहे, या अपना उज़्र पेश करो कि शिर्क की इब्तिदा तो हमारे बाप दादा ने पहले से कर रखी थी और हम बाद को उनकी औलाद हुए। क्या फिर इन गलत कारों के अमल की पादाश में हमें हलाक करेंगे? हम इसी तरह अपनी आयतों की तफसील बयान करते हैं, इसलिए कि लोगों पर हुज्जत कायम हो और इसलिए कि वो रुजू करें। और उनकी सरगुज़श्त में इन्हें ये भी सुनाओ जिसे हमने अपनी आयतें अता की मगर उनसे निकल भागा। इसका नतीजा ये हुआ कि शैतान उसका नतीजा ये हुआ कि शैतान, ये यहूद की मिसाल है, और यहूद को अल्लाह ताला ने ये कहा कि वो उनकी मिसाल शैतान की सी है कि जब हमने उसको अपने मोजज़ात और आयतें अता की तो शैतान उसके पीछे लग गया, यहाँ तक कि गुमराहों में शामिल होकर रहा। अगर हम चाहते तो इन आयतों के जरिए उसे बुलंदी अता करते, लेकिन वो जमीन का हो रहा और अपनी ख्वाहिशों की। एक दुनिया परस्त इंसान जो होता है, अल्लाह मियां सबको हिदायत दे। हम कोई बड़ा बोल नहीं बोलते, अल्लाह ताला हमें भी हिदायत पे रखे और जो गुमराह हैं उनको भी रखे। जो लोग दुनिया को अपनी ख्वाहिशों की अमाजगा बना लेते हैं, जिनका अल्लाह की तरफ कोई रुझान नहीं होता, अल्लाह ताला कहते हैं वो बड़ा धोखे का सौदा कर रहे हैं। ठीक है, हर वक्त कुछ लोगों की नफ्सियात ऐसी होती है कि उनको यही होता है कि मेरा स्टेटस सबसे हाई, मेरा स्टेटस सबसे हाई। अल्लाह ताला कहते हैं कि मुकाबला करना है तो आखिरत, दौड़ लगानी है तो आखिरत के लिए लगाओ। दुनिया के लिए क्या कर रहे हो? अपनी ख्वाहिशों के गुलाम बन गए हो और इसकी तुम्हें नुकसान ही होगा। सूरह नूर के अंदर अल्लाह ताला ने कहा कि जो ख्वाहिशात का मारा हुआ इंसान होता है वो दुनिया के पीछे भागता रहता है, भागता रहता है, भागता रहता है। और मुझे सच्ची बात है उन लोगों पे बड़ा तरस आता है कि जो नमाज नहीं पढ़ते, जो कहते हैं नमाज पढ़ने का वक्त नहीं है हमारे पास। उनको नहीं पता वो कितने खसारे में जा रहे हैं। तो वो भागते भागते भागते, अल्लाह ताला कहते हैं वो समझेंगे कि दुनिया में मैं आगे निकल गया और आगे निकल गया और आगे निकल गया, और जब मौत का वक्त आएगा तो उसके हाथ में सिवाय रेत के कुछ नहीं। वो पानी समझ के जहां वो भागता रहा वहां पहुंच के उसको लगेगा कि ये तो रेत का टीला है। तो दुनिया हमें बड़ी पुरकशिश लगती है, बड़ी खूबसूरत लगती है, लेकिन ये दुनिया अल्लाह ताला कहते हैं ये धोखा है। और मुकाबला करना है तो नेकी के लिए करो, आखिरत के लिए करो, ताकि वहां सर उठा के कह सको वाह अल्लाह जो कुछ किया बड़ा जबरदस्त किया, तेरा शुक्र है कि मैं पास हो गया। अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर हम चाहते तो उन आयतों के जरिए उसे बुलंदी अता करते, लेकिन वो जमीन का हो रहा और अपनी ख्वाहिशों की पैरवी करता रहा, चुनाचे उसकी मिसाल कुत्ते की सी है। जस्ट इमेजिन, जो दुनिया परस्ती में लगता है उसको अल्लाह याद नहीं आता। अल्लाह कहते हैं वो उसकी मिसाल कुत्ते की सी है कि तुम उस पर पत्थर उठाओ जब भी जबान निकालेगा, छोड़ दो जब भी जबान निकाले, यानी उस पर तुम पत्थर मारने लगो तब भी वो अपनी जबान अपनी ख्वाहिशात के लिए निकालेगा, और जब तुम उसको कुछ खाने पीने को दे दो, छोड़ दो, तब भी उसकी जबान बाहर निकलेगी। और आप जायजा करें कि वाकई कुत्ता हमेशा उसकी जबान बाहर होती है, हकलाता रहता है, समझ नहीं आती कि क्या उसके साथ नफ्सियाती मसला है। तो अगर हम में से किसी की नजर ऐसे हो, हम ये हमारी फीलिंग ही ऐसी हो, तो अल्लाह से माफी मांगे और ये कहें कि या अल्लाह तो मुझे दुनिया और आखिरत दोनों का हरीस बना दे, दुनिया और आखिरत की तरजीह दे और मुझे अपना कामयाब बना दे। आपका ये जो लाखों का जूता है, आपका लाखों का बैग है, आपकी करोड़ों की ज्वेलरी है, एक सांस की मोहताज है। एक सांस अगर आपको 3-4 मिनट नहीं आएगा तो खत्म खेल। तो अपने लिए दुनिया में खाओ पियो चलो फिरो, मगर इसको कॉम्प्लेक्स ना बनाओ। हमारी सोसाइटी को इस वक्त बहुत जरूरत है इस तरबियत की कि हम पैसा दौलत स्टेटस बड़े बड़े घर इनको अपना कॉम्प्लेक्स ना बनाएं। ठीक है, दुनिया में अल्लाह ने हमसे खुद कहा कि तुम दुनिया भी अच्छी मांगो और आखिरत भी अच्छी मांगो, मगर पागलपन जो है दुनिया के लिए होना ये गलत बात है।
اور اپنی آخرت کو ترجیح دو. یہ اس قوم کی مثال ہے جس نے ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا. تو یہ سرگزشت انہیں سناؤ تاکہ یہ سوچے کیا ہی بری تمثیل اس قوم کی جس نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی. حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں کو اللہ بخشے وہی ہدایت پانے والے ہیں، اور جن کو وہ اپنے قانون کے مطابق گمراہ کر دے وہ نامراد ہوں گے. یہ متنبع ہوں جنوں اور انسانوں بہتوں کو ہم نے جہنم کے لیے پیدا کیا. ظاہر ہے جو برا کام کرے گا وہ جہنم میں جائے گا. اس کے دل ہیں جن سے وہ سمجھتے نہیں، ان کی آنکھیں ہیں جن سے وہ دیکھتے نہیں، ان کے کان ہیں جن سے وہ سنتے نہیں. وہ چوپایوں کی طرح ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ بھٹکے ہوئے. وہی ہے جو بالکل غافل ہے. ایمان والو تم یاد رکھو اللہ کے لیے صرف اچھے نام ہے تو اسی کو پکارو اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے ناموں میں کجروی اختیار کرتے ہیں، جو اللہ کو برے ناموں سے پکارتے ہیں. جو کچھ کر رہے ہیں اس کا عنقریب بدلہ پائیں گے. یاد رکھو کہ جب سب یکساں نہیں ہیں، ہمارے پیدا کیے ہوئے لوگوں میں ایک گروہ ایسا بھی ہے جو حق کے مطابق لوگوں کی رہنمائی اور اسی کے مطابق فیصلے کرتا ہے، اور اس کے برخلاف جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ان کو ہم وہاں سے دعوت دینے جا رہے ہیں جہاں سے ان کو خبر بھی نہ ہو. اس وقت ان کو ڈھیل دے رہا ہوں اس لیے کہ میری تدبیر بڑی مضبوط ہوتی ہے. کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ ان کے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی جنون لاحق نہیں؟ یعنی وہ کہتے ہیں کہ محمد کو کوئی جنون ہو گیا ہے، محمد کو کوئی جن لگ گیا ہے. ایک ہی بات کیے جاتا ہے، ایک ہی بات کیے جاتا ہے. تو اے لوگوں میرے محمد کو مجنو نہ کہو، وہ کھلا خبردار کرنے والا ہے. کیا انہوں نے زمین و آسمان کی سلطنت اور ان سب چیزوں پر جو خدا نے پیدا کیا کبھی نگاہ نہیں کی کہ ان پر حقیقت واضح ہو جائے کہ خدا کا یہ کارخانہ فضول نہیں، اس نے ایک مقصد کے لیے بنایا. نہیں سوچا کہ آج اب ان کی مدت قریب آ لگی ہے، سو یہ مدت پوری ہو گئی تو ان کے بعد یہ کس بات پر ایمان لائیں گے؟ حقیقت یہ ہے کہ جنہیں خدا اپنے قانون کے مطابق گمراہی میں ڈال دے ان کے لیے پھر کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہو سکتا. وہ ان کی سرکشی میں بھٹکتا ہوا چھوڑ دیتا ہے. وہ تم پر قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں تمہارا ٹھٹھا اڑانے کے لیے کہ آخر وہ گھڑی کب آئے گی. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو منکرین تھے وہ کہتے تھے محمد کیا قیامت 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 لگا رکھی، ذرا بتاؤ تو صحیح کہ کب آئے گی. کہہ دو اس کا علم تو میرے پروردگار ہی کے پاس ہے، وہی اپنے وقت پر اس کو ظاہر کرے گا. زمین و آسمان اس سے بوجھل ہو رہے ہیں، تم پر آئے گی تو اچانک آ پڑے گی اور اس کے بارے میں تم سے اس طرح پوچھتے ہیں گویا تم اس کی تحقیق میں لگے ہوئے. کہہ دو اس کا علم صرف اللہ کو ہے مگر لوگوں کی اکثریت اس بات کو نہیں جانتی. کہہ دو تم مجھ سے ان چیزوں کا مطالبہ نہ کرو اللہ کے علم و اختیار میں ہے جو اپنی ذات کے لیے بھی کسی نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتا، مگر جو اللہ چاہتا ہے. مجھے سارے غیب کا علم ہوتا تو میں خیر کثیر جمع کر لیتا اور مجھے کبھی کوئی نقصان نہ ہوتا. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ مجھے آخرت کے بارے میں اگر کچھ معلوم ہوتا تو میں ساری بڑھائیاں اپنے لیے جمع کر لیتا اور کوئی نقصان نہ ہوتا. حقیقت یہ ہے کہ میں ایک خبردار کرنے والا خوشخبری سنانے والا ہوں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے کر آئے. اللہ ہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اس کی جن سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس سے تسکین پائے. پھر بارہا ایسا ہوا کہ جب مرد نے عورت کو چھا لیا تو اسے ایک ہلکا سا حمل رہ گیا تو وہ اس کو لیے پھرتی ہے. پھر جب زیادہ بوجھل ہو گئی تو مرد و عورت دونوں نے مل کر اللہ سے اپنے پروردگار سے دعا کی اگر تو ہمیں تندرست اولاد عطا فرمائے گا تو ہم تیرا ضرور شکر کریں گے. شاہدہ آپ ہیں نا ادھر؟ اس دن میں آپ کو اس آیت کے بارے میں بتا رہی تھی. شاہدہ اگر آپ ہیں تو جی اپنا جی ذرا جی ہاتھ اٹھائیں. یہ والی جو آیت ہے یہ یہاں سے انہوں نے کہا فلما اسکلت دعو اللہ ربہما لئن آتیتنا صالحا لنکونن من الشاکرین. یہ والی جو آیت ہے 189 جی جی یہ ٹھیک ہے. اپنے وہ آپ کی جو دیورانی ہے جن کا جو بچہ ہے وہ نہیں بچتا جی ٹھیک ہے. آپ ٹھیک ان ہے. کو کہیں کہ یہ سورہ آراف کی آیت نمبر 189 اس کے بارے جی میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ یہ دعا ان سے کہیں دونوں سے کہ وہ پڑھیں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہاں انشاءاللہ. یہ اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ ناتیتنا صالحا لنکونن من الشاکرین. اے اللہ اگر تو ہمیں تندرست صالح اولاد عطا کرے گا تو ہم ضرور تیرے شکر گزار بنیں گے. اور مگر جب اس نے ان کو صحیح و سالم اولاد عطا فرمائی تو اس کی بخشی ہوئی چیزوں میں وہ دوسروں کو اللہ کا شریک ٹھہرانے لگے. سو حقیقت یہ ہے اللہ برتر ہے ان چیزوں سے جنہیں یہ شریک ٹھہراتے ہیں.
کیا وہ ان کو شریک ٹھہراتے ہیں جو کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے بلکہ خود پیدا کیے جاتے ہیں؟ نہ ان کی کوئی مدد کر سکتے ہیں، نہ آپ اپنی مدد کر سکتے ہیں۔ اگر تم ان کو رہنمائی کے لیے پکارو تو وہ تمہارے پیچھے نہیں آئیں گے، تم انہیں پکارو یا خاموش رہو تمہارے لیے برابر ہے۔ تم اللہ کے سوا جنہیں پکارتے ہو وہ بندے ہیں جس طرح تم بندے ہو، سو انہیں پکار دیکھو۔ انہیں چاہیے کہ جب انہیں جواب دیں اگر تم سچے ہو۔ تم نے کبھی غور نہیں کیا کہ ان کے پاؤں ہیں جن سے وہ چلتے ہیں، ان کے ہاتھ ہیں جن سے وہ پکڑتے ہیں، ان کی آنکھیں ہیں جن سے وہ دیکھتے ہیں، کیا ان کے کان ہیں جن سے وہ سنتے ہیں؟ کہہ دو اے پیغمبر، تم اپنے سب شریکوں کو بلا لو، میرے خلاف جو کچھ کر سکتے ہو کرو، مجھے ہرگز مولا نہ دو، لیکن میرا کارساز تو میرا اللہ ہے جس نے نہایت اہتمام کے ساتھ یہ قرآن اتارا اور اپنے نیک بندوں کی کارسازی کرتا ہے۔ اس کے برخلاف جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ نہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں نہ اپنی مدد کر سکتے ہیں۔ تم انہیں رہنمائی کے لیے پکارو تو تمہاری بات نہ سنیں گے، تمہیں ایسا نظر آتا ہے کہ وہ تمہاری طرف دیکھ رہے ہیں مگر حقیقت ہے کہ وہ کچھ نہیں دیکھ رہے۔ ان کے ماننے والوں کا بور کیا سمجھا جائے، اس لیے کہ درگزر کرو اے پیغمبر، نیکی کی تلقین رکھو، جاہلوں سے اعراض کرو، اس کے باوجود تمہیں کوئی اکساہٹ شیطان کی طرف لے جائے تو اللہ کی پناہ مانگو۔ آپ کے اندر جب شیطان کوئی وسوسہ، کوئی برائی کی بات ڈالنے لگے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو۔ اس لیے اللہ سب کو سننے والا، جاننے والا ہے۔ یاد رکھو جو خدا ترس ہے انہیں جب شیطان کی کوئی چھوٹ لاحق ہوتی ہے تو فوراً اپنے پروردگار کا دھیان کرتے ہیں اور دفتن ان کے دل روشن ہو جاتے ہیں۔ اس کے برخلاف ان جاہلوں کے بھائی شیاطین انہیں گمراہی میں کھینچے چلے جاتے ہیں، پھر اس میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھتے۔ ان کے مطالبے پر تم ان لوگوں کے سامنے جب کوئی نشانی پیش نہیں کرتے تو کہتے ہیں کہ تم نے اپنے لیے کوئی نشانی کیوں نہیں گھڑ لی؟ کہہ دو میں صرف اس چیز کی پیروی کرتا ہوں جو میرے پروردگار کی طرف سے مجھے کی جاتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے تمہارے پروردگار کی طرف سے آنکھیں کھول دینے والی آیتیں ہیں اور ہدایت اور رحمت جو ایمان لانا چاہے۔ اس لیے جب یہ قرآن سنایا جائے تو اس کو توجہ سے سنا کرو، خاموش رہو تاکہ تم پر خدا کا رحم کیا جائے۔ اپنے رب کو صبح و شام یاد کرو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، دل ہی دل میں عاجزی اور خوف کے ساتھ اور بولنے میں ہلکی آواز کے ساتھ، اور ان لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ جو غفلت میں پڑے رہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جو فرشتے تیرے پروردگار کے حضور ہیں وہ اس کی عبادت میں کبھی تکبر نہیں کرتے، وہ اس کی تسبیح کرتے ہیں اور اللہ کے سامنے سجدہ رہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سب سے بڑی مخلوق اس وقت فرشتے ہیں اور تم فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنا کے ان کی پرستش کرتے ہو، لیکن یہ فرشتے جو ہیں یہ تو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی راہ میں جھکے رہتے ہیں اور اپنا سر جھکائے رکھتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم نے یہ کہا تھا کہ سورہ یہ انفال اور آیت سورہ سجدہ جی آیت سجدہ تھی۔ آیت سجدہ ہے، ہاں جی سب سجدہ کر لیں۔ اچھا جی، تو وہ میں اس لیے یہ کہہ رہی ہوں کہ اس میں جہاد کا ذکر ہے، سارا جہاد کا ذکر ہے، تو میں یہ چاہ رہی تھی کہ یہ صورتیں تو ہم کافی ڈیٹیل چاہیے، اس کے جہاد کے لیے بڑا مسکنسیپشن پایا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں ایک ہی بات آپ کو ان صورتوں کے تعارف میں کروا دیتی ہوں، اور وہ یہ کہ جہاد کا اصل مقصد دنیا میں امن قائم کرنا ہے، اور جہاں پر کوئی قوم ظالم بن کر دوسری قوم پر ظلم و ستم ڈھائے، مارے پیٹے، ان کو غلام بنا لے، تو وہاں طاقتور قوم کا فرض ہے کہ ان کو وہاں پر نجات دلائے اور ان کو آزادی کی زندگی دے۔ سورہ توبہ کے اندر جو زیادہ ذکر ہے وہ اس بات کا ہے کہ منافقین نے مسلمانوں کے ساتھ ہمیشہ دھوکہ دیا۔ منافقین کون ہے؟ یہود کے وہ لوگ جو بظاہر تو کہتے تھے کہ ہم محمد پر اور قرآن پر ایمان لے کر آئے ہیں، لیکن دل سے در حقیقت وہ نفرت کرتے تھے اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ سورہ توبہ کے اندر کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے سورہ جنگ بدر میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دیا، جنگ احد میں بھی دھوکہ دیا، ہر موقع پر یہ کہہ کر کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، پیچھے ہٹ جاتے تھے۔ اور ان کا سردار عبداللہ ابن ابی، سب سے بڑا سردار، وہ بہت ہی زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو فضول باتیں لوگوں نے کی، اصل میں ان کی چھیڑ بھی اسی نے ڈالی تھی۔ تو جنگ تبوک میں جب انہوں نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ شام کی سرحد پہ چلیں، ہم آپ کے پیچھے پیچھے آتے ہیں، اور کچھ نے کہا کہ وہاں کی عورتیں بڑی خوبصورت ہیں، ہم اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکیں گے، ان منافقوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غلط رویہ اختیار کیا۔
تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کامیابی سے واپس آئے تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے محمد اب یہ منافق تم سے توبہ کرنے آئیں گے، معافی مانگنے آئیں گے، کیونکہ تم بڑا مال غنیمت لے کر، مال و ساز لے کر واپس آئے ہو، یہ تم سے معذرتیں کریں گے، لیکن محمد تم نے ان کی معذرت کو اب قبول نہیں کرنا۔ اللہ نے ان کو بڑی ڈھیل دی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا موقع دیا ہے، یہ سنبھل جائیں سنبھل جائیں، انہوں نے تمہاری زندگی کو بھی اجیرن بنا رکھا ہے۔ اور اسی وجہ سے ازواج مطہرات کے بارے میں یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کر دیا کہ جو نبی کی بیویاں بن کے رہنا چاہتی ہیں وہ یاد رکھیں کہ کبھی محمد کی وفات کے بعد ان کی شادیاں نہیں، جو اثار اور قربانی وہ کریں گی تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وائف بننا ہے، ان کی زوجہ بننا ہے، اس کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ اور ان منافقین کو کبھی بھی تم نے معاف نہیں کرنا، اور اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کہا ان کی قبر پر ان کے لیے معافی کی دعا نہیں مانگی۔ عبداللہ ابن ابی جو منافقوں کا سردار تھا، وہ جب فوت ہو گیا تو اس کا بیٹا مسلمان تھا، اس نے کہا یا محمد چلیے میرے ابو کا نماز جنازہ پڑھا دیجیے۔ تو چونکہ نبیوں کی دعا ضائع نہیں جاتی، اس لیے اللہ نے منع کر دیا کہ محمد تم ان کے لیے نماز جنازہ نہیں پڑھو گے اور ان کے قبر پر کبھی بھی کھڑے ہو کر دعا نہیں مانگو گے، کیونکہ نبیوں کی دعا قبول کی جاتی ہے۔ انہوں نے یہ سوال کیا کہ ابراہیم بھی تو اپنے باپ کے لیے دعا کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابراہیم نے اپنے باپ سے وعدہ کیا تھا کہ ابا میں تمہارے لیے اللہ کی معافی کی دعا کروں گا، لیکن جب ہم نے اس کو منع کر دیا کہ ابراہیم اپنے باپ کے لیے دعا نہ کرو، میں نے یہ دعا کو قبول نہیں کرنا، تو ابراہیم دعا کرنے سے باز آ گیا۔ پھر اس میں ذکر ہے کہ 3 ایسے مسلمان تھے جو پکے مسلمان تھے، لیکن اپنی سستی کی وجہ سے، اپنی کاہلی کی وجہ سے کہ ابھی جائیں گے بڑی دور ہے شام، سستی میں پڑ گئے۔ اللہ نے کہا کہ محمد ابھی ان کو معاف نہیں کرنا۔ جب انہوں نے ریئلائز کیا کہ ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، پورے مدینے کے لوگ ہماری بات سننے کو تیار نہیں، ہماری بیویوں نے ہم سے بائیکاٹ کر لیا ہے، تو انہوں نے بے انتہا معافی مانگی۔ ان میں سے ایک نے تو اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ لیا اور کہا کہ جب تک میرا اللہ مجھے معاف نہیں کرے گا میں اپنے آپ کو اس سے نہیں علیحدہ کروں گا۔ تو پھر کافی دنوں کے بعد، 1 مہینے کے بعد، اللہ تعالیٰ نے حکم نازل کیا کہ چونکہ ان کے دلوں میں منافقت نہیں تھی، محض سستی اور کمزوری تھی، لہذا محمد میں نے ان کو معاف کر دیا، تم ان کو چھوڑو اور ان کو معافی دو۔ یہ مختصر سا خلاصہ ہے سورہ انفال اور سورہ توبہ کا۔ اور سورہ انفال کے اندر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ بات بھی کہی کہ مسلمانوں اگر تمہارا کوئی دشمن ہو تو اس کے مقابلے میں اپنی تیاری برقرار رکھا کرو، دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی تیاری مکمل رکھنی چاہیے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ قانون تھا اللہ کا کہ چونکہ صحابہ کرام میں ایمان بہت زیادہ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک مومن جو ہے وہ 10 کافروں پر بھاری ہوگا۔ اور پھر جب اب یہ جو دور آج کا ہماری ایمان کی کمزوری کا دور ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک مومن جو ہے وہ 2 کافروں یا 2 لڑنے والوں کے خلاف کافی ہوگا۔ اور یہ ہے کہ چونکہ مسلمانوں کو جنت کی امید ہے، وہ زیادہ بہادری سے لڑیں گے، اور کافروں کو اور منافقوں کو اور مشرکوں کو جنت کی کوئی امید نہیں، لہٰذا ان کا ایمان اس درجے پہ ہو ہی نہیں سکتا جس پہ مسلمانوں کا ہو۔ تو مسلمانوں کو یہ کہا کہ اپنی تیاری ہر وقت دشمن کے خلاف پکی رکھو، اللہ تمہیں کامیاب دے گا، کامیابی کرے گا اگر تم اللہ کی راہ میں بڑے مضبوطی سے کھڑے ہوئے۔ تو یہ سورہ انفال اور سورہ توبہ کا خلاصہ ہے، اور میں نے یہ چاہا کہ ہم لوگ جو ہیں یہ بڑی ڈیٹیل سے کسی وقت جہاد کے قانون کے ضمن میں پڑھیں گے۔ جہاد کے بارے میں یہ مسکنسپشن کہ اسلام شاید لڑائیاں کرنے آیا، قتل و غارت گری کرنے آیا، ایسا نہیں۔ اسلام مظلوم کی مدد کرنے آیا ہے، امن کو قائم کرنے آیا ہے۔ اس لیے جب مسلمانوں کے پاس پاور ہوگی، اتھارٹی ہوگی، تو دنیا میں جہاں کہیں بھی کوئی ظلم کر رہا ہوگا وہ مسلمان حکومت اس کے خلاف اٹھے۔ اب ہماری یہ سورہ یونس، اس کو ہم شروع کر لیتے ہیں اور کل انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں گے۔ تو ابھی ہم السلام لوگ یہ علیکم، دیکھتے میں ہیں۔ ایک کوشچن کر سکتی ہوں؟ جی اگر جی ہم
ان صورتوں کو پڑھ لیں تو آج کل بھی جو مسلمانوں کے ساتھ جس طرح سے دنیا میں ہو رہا ہے تو ہمیں کچھ شاید کلیئرٹی ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہتر. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن میں نے یہ آپ کو مختصر طور پر یہ بتا دیا نا کہ جہاد کا حکم اس وقت ہے جب آپ کے پاس طاقت اور اقتدار ہو. آپ کے پاس طاقت اور اقتدار ہو تو آپ مظلوم کا ساتھ دیں گے. آج کل کی بھی بات یہی ہے کہ دیکھیے ہم مسلمان دنیا کے اندر اب دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ تعداد ہماری ہے، لیکن ہم لوگ اپنی ہی خواہشات سے آزاد نہیں ہوتے. ورنہ ساری مسلمان قوم اگر ایک جگہ پر اکٹھی ہو جائے تو دنیا کی کوئی اپنے علم میں اور اپنی تاریخ میں اکٹھی ہو جائے تو کوئی ان کو شکست نہیں دے سکتا. تو یہ والی بات جو ہے یہ تو ہر ایک کو پتا ہے کہ ہم اپنی لہو و لعب میں پڑ چکے ہیں، ہم اپنی خواہشات میں پڑ چکے ہیں. ہم میں سے کسی کو یہ نہیں پتا کہ ہم نے مظلوم کا ساتھ دینا ہے. تو یہ جو ہے وہ آپ لوگ سب لوگ بتائیے جی، آپ اپنی رائے بتائیے کون کون چاہتا ہے کہ یہ سورۃ انفال اور توبہ پڑھی جائے. کوکب میرا خیال ہے کہ جب ہم قرآن ختم کر لیں گے تو باقی دن جو بچیں گے تو اس میں ہم ان کو کر لیں. جی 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 وہ اس میں پھر میں کافی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو ہر ہاں چیز جی. بتا دوں. ہاں بالکل صحیح ہے، میں اس دن پہ ڈیٹیل میں آپ کو بتا دوں گی کہ جہاد کیا ہے، جہاد کا کانسیپٹ کیا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی سب سے بڑی جو فتح کی، فتح مکہ، اس کے بارے میں ہماری تاریخ کہتی ہے کہ کسی کا ایک خون کا قطرہ نہیں بہا اور مکہ امن اور سلامتی کے ساتھ فتح ہو گیا. تو مسلمان جب کھڑا ہوگا مسلمان کی حمایت کے لیے اور اس کی طرفداری کے لیے تو اللہ اس کی ضرور مدد کرے. سورہ یونس، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس سورہ کا نام یونس اس لیے پڑا کہ اس میں حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر آئے گا. حضرت یونس علیہ السلام بابل اور نینوا کی بستی جو آج کل فلسطین ہے ان کے نبی بنائے گئے تھے اور ان کی قوم ایمان نہیں لا رہی تھی. ایون بادشاہ بھی ایمان نہیں لا رہا تھا. تو حضرت یونس علیہ السلام نے کچھ سال محنت کی اور پھر تھک کے کہا کہ میری قوم تو ایمان نہیں لائے گی، میں اس کو چھوڑ کر جا رہا ہوں. لہٰذا وہ اس کو چھوڑ کر کسی دوسرے علاقے میں جانے کے لیے کشتی میں بیٹھے تو کشتی کو جو ہے وہ پانی کا طوفان آ گیا اور لگا کہ کشتی ڈوبنے لگی ہے. تو لوگوں نے کہا یہ طوفان اس وقت آتا ہے جب کوئی غلام اپنے آقا کو چھوڑ کر آتا ہے. لہٰذا انہوں نے قرآن اندازی کی کہ کون ہے جو اپنے آقا کو چھوڑ کر آیا. تو حضرت یونس کا نام نکلا. دوسری دفعہ قرہ ڈالا تب بھی حضرت یوسف کا نام نکلا. تیسری دفعہ قرہ ڈالا تب بھی حضرت یوسف کا نام یونس کا نام نکلا. لہٰذا انہوں نے اٹھا کر حضرت یونس کو سمندر میں پھینک دیا اور ایک بڑی ساری مچھلی جو ہے بہت بڑی مچھلی جس میں تقریباً ایک ہی وقت میں 3 انسان آ سکتے ہیں انہوں نے ان کو نگل لیا. اور اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے ڈائجسٹو سسٹم کو یا ان کو یہ کہا کہ اس کو ختم نہیں کرنا، اس کو زندہ رکھنا ہے. اس کے پیٹ کے اندھیروں کے اندر خدا نے اس کی سروائیول کا انتظام کیا، وہ زندہ رہا. اور پھر جب اس نے بڑی معافی مانگی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا اللہ میں نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا، یا اللہ اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا تو میں بڑا خسارہ اٹھانے والوں میں سے بن جاؤں گا. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے مچھلی سے کہا کہ جاؤ یونس کو جا کر اس ساحل پر نگل دو، وہاں کھجور کا درخت ہے، پانی کا چشمہ ہے. اے یونس تو کھجوریں کھا کے طاقت لے، پانی پی. اور جب اس کے اندر کچھ انرجی آئی اللہ نے کہا جا اپنی قوم کی طرف جا، تیری ساری کی ساری قوم ایمان لا چکی. تو کسی قوم کو کب عذاب دینا ہے، کب سزا دینی ہے، اس کا فیصلہ صرف اللہ کی ذات کرتی، اللہ کی پاور کرتی، اللہ کی اتھارٹی کرتی. کوئی انسان یہ فیصلہ کرنے کا مستحق نہیں ہے کہ کسی قوم کا فیصلہ عذاب اور زوال کا یہ میں کروں. تو سورہ یونس کے حوالے سے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے، جس کی شفقت ابدی ہے. یہ سورہ الف لام را ہے، یہ اس کتاب کی آیتیں ہیں جو سراسر حکمت ہے. کیا ان لوگوں کو اس پر حیرانی ہوگی کہ ہم نے انہی میں سے ایک شخص پر لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے بھیجا اور جو مان لے انہیں خوشخبری پہنچا دے کہ ان کے لیے ان کے پروردگار کے پاس عزت کا مقام اور مرتبہ ہے. اور اس حقیقت کو
समझने की बजाय इन मुनकरों ने कहा कि ये शख्स तो खुला हुआ जादूगर है। हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार वही अल्लाह है जिसने आसमान और जमीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर मामलात का इंतजाम संभाले हुए अपने अर्श पर जा बैठा। उसकी इजाजत के बगैर कोई उसके हुजूर में सिफारिश करने वाला नहीं। तुम्हारा परवरदिगार वही अल्लाह है, लिहाजा उसकी बंदगी करो। फिर क्या तुम समझते नहीं हो? तुम्हारा परवरदिगार वही अल्लाह है, लिहाजा उसकी बंदगी करो। तुम सबको एक दिन उसकी तरफ लौट कर जाना है। ये खुदा का सच्चा वादा है, इसमें शुबा नहीं। वो तखलीक की इब्तिदा करता है, फिर उसी को ही दोहराएगा, इसलिए कि जो लोग ईमान लाए, इन्होंने नेक अमल किए, उनको इंसाफ के साथ उनके अमल का बदला देगा। और इसके बरखिलाफ जिन्होंने इनकार किया, उनके इनकार के बदले में जो कुछ वो करते रहे, इनके लिए खोलता हुआ पानी और दर्दनाक अजाब है। वही है जिसने सूरज को ताबा, चांद को रोशन और इसके लिए मंजिलें ठहरा दी, ताकि तुम इससे बरसों की गिनती और इसका हिसाब किताब कर सको। यानी अल्लाह ताला ने सूरज का कैलेंडर भी बनाने की अकल दी इंसान को, और कमरी कैलेंडर भी अल्लाह ताला ने चांद के हिसाब से बनाया, ताकि, और अल्लाह ने ये सब कुछ बामकसद बनाया है। वो उन लोगों के ये जो जानना चाहे अपनी निशानियों की वजाहत करता है। यकीनन अल्लाह रात और दिन के उलट फेर में और जो कुछ जमीन और आसमान में अल्लाह ने पैदा किया उसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो डरते हैं। हकीकत यह है कि जो लोग हमारी मुलाकात की तवक्को नहीं रखते वो इसी दुनिया की जिंदगी पर राजी और मुतमिन है, और जो हमारी निशानियों से गाफिल है उनका ठिकाना जहन्नुम है। उनके करतूतों की पादाश में इनके बरखिलाफ जो लोग ईमान लाए, जिन्होंने नेक अमल की, उनका परवरदिगार इनके ईमान की बदौलत उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाएगा। इनके नीचे राहत के बागों में उनके लिए नहरें बह रही होंगी। वहां उनकी सदा होगी, अल्लाह तो पाक है। और वहां उनका इस्तकबाल सलामती सलामती से किया जाएगा। ए मोमिन खवातीन, आपका इस्तकबाल अल्लाह ताला फरिश्तों के जरिए और खुद सलामती सलामती के साथ करेंगे। और और आखिरी बात ये होगी कि शुक्र अल्लाह के लिए है जो सारे आलम का परवरदिगार है। ये अजाब मांगते हैं, अगर अल्लाह लोगों के लिए अजाब के मामलात में भी इसी तरह जल्दी करता है जिस तरह उनके साथ रहमत में जल्दी करता है, तो उनकी मुद्दत पूरी कर दी जाती। लेकिन ये नहीं समझते। तो हम उन लोगों को जो हमारी मुलाकात की तवक्को नहीं रखते, उनकी सरकशी में भटकने के लिए छोड़ देते हैं। हकीकत यह है कि इन्हें कोई अजाब दिखा भी दिया जाए तो ईमान नहीं लाएंगे, इसलिए कि इंसान का मामला ये है कि जब उस पर कोई सख्त वक्त आता है तो वो लेटे बैठे खड़े हर हाल में पुकारता है। फिर जब उसकी तकलीफ को हम दूर कर देते हैं तो इस तरह चल देता है गोया जो तकलीफ से पहुंची थी इसमें कभी इसने हमको पुकारा ही ना था। हद से गुजरने वालों के लिए उनके अमाल इसी तरह खुशनुमा बना दिए गए हैं। तुमसे पहले की कौमों को हमने हलाक किया जब उन्होंने इसी तरह इल्म जुल्म का इर्तिकाब किया। इनके पास इनके रसूल खुली खुली निशानियां लेकर आए और इन्होंने ईमान लाकर नहीं दिया। हम मुजरिम लोगों को इस तरह इनके जराइम का बदला देते हैं, और इनके बाद हमने जमीन में उनकी जगह तुम्हें दिया ताकि देखें कि तुम कैसे अमल करते। पहले लोग जालिम ठहरे, उनका सफाया कर दिया, फिर दूसरी जनरेशन को अल्लाह उठा खड़ा करता है कि शायद ये कोई बेहतर काम कर सकें। लेकिन इनका हाल भी वही है पैगंबर के, जब हमारी खुली हुई आयतें इन्हें पढ़कर सुनाई जाती है तो जिन लोगों को हमारी मुलाकात का खटका नहीं, वो कहते हैं कि इसकी बजाय कोई और कुरान लाओ या इसमें तरमीम कर दो। कह दो ये खुदा का कलाम है, मुझे क्या हक है कि मैं इसमें अपनी तरफ से कोई तरमीम करूं। तरमीम क्या होता है? तरमीम का पता? रद्दो बदल करना, रद्दो बदल रद्द करना। बदल। अगर मैं अपने परवरदिगार की नाफरमानी करूं तो एक बड़े हौलनाक दिन के अजाब से डरता हूं। कह दो अगर अल्लाह चाहता तो ना मैं कुरान तुम्हें सुनाता, ना अल्लाह इसकी खबर तुम्हें देता। ये उसी का फैसला है, इसलिए कि मैंने तो इससे पहले एक उम्र तुम्हारे दरमियान गुजार चुका हूँ। यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कह रहे हैं कि मैं एक उम्र तुम्हारे दरमियान गुजार चुका हूँ, तो मुझे सादिक और अमीन कहते हो। मैंने कभी तुम्हारे साथ बदअखलाकी नहीं की, तो फिर क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते? तो उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बहतान बांधे या उसकी आयतों को झुठला दे। हकीकत यह है कि इस तरह के मुजरिम कभी फलाह नहीं पाएंगे। ये इस वक्त भी झूठ बांध रहे थे, चुनाचे अल्लाह के सिवा उसकी परस्तिश कर रहे हैं जो उनको नुकसान ना पहुंचा सकेंगे ना नफा। कहते हैं कि अल्लाह के यहाँ हमारे सिफारशी बनो। इनसे कहो कि अगर तुम अल्लाह को उस बात की खबर देते हो जिसे वो खुद भी नहीं जानता, ना आसमानों में ना जमीन में, वो पाक और बरतर है इन चीजों से जिन्हें तुम अल्लाह का शरीक ठहराते। अल्लाह कहते हैं कि तुम जिनको मेरा शरीक ठहराते हो, फरिश्तों को मेरी बेटियां कहते हो, मुझे तो खुद इल्म नहीं ये वाकई ये मेरे शरीक हैं, ये मेरी बेटियां हैं, मुझे ही पता नहीं और तुम्हें पता है।
اپنے شر کے لیے اپنے باپ دادوں کا حوالہ نہ دیں. حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ ایک ہی امت تھے انہوں نے بعد میں اختلاف کیا, اور تیرے پروردگار کی طرف سے ایک بات پہلے طے نہ ہو چکی ہوتی تو ان کے درمیان اس چیز کا فیصلہ ہو جاتا جس میں یہ اختلاف کر رہے ہیں. خدا ان کو زمین میں ہی عذاب دیتا, لیکن خدا ہر قوم کو مہلت دیتا ہے کہ وہ اپنی عقل سے کام لے. اور یہ جو کہتے ہیں کہ نبی پر اس کے پروردگار کی طرف سے کوئی معجزہ کیوں نہیں اتارا گیا, تو ان سے کہو یہ غیب کے معاملات ہے اور غیب کا علم تو اللہ کو ہے, سو انتظار کرو, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. لوگوں کا حال یہ ہے کہ عذاب کی نشانی مانگتے ہیں, مگر جب کسی تکلیف میں جو ان کو پہنچتی ہے ہم ان لوگوں کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو ہماری نشانیوں کے معاملے میں اسی وقت ہیلے بنانے لگ جاتے ہیں. کہہ دو اللہ اپنی تدبیر میں تم سے کہیں آگے ہے. یاد رکھو جو ہیرا بازیاں تم اللہ کے خلاف کر رہے ہو فرشتے اس کو لکھ رہے ہیں. اس کی مثال یہ ہے کہ اللہ ہی ہے جو تمہیں خشکی اور تری میں سفر کراتا ہے, یہاں تک کہ جب تم کشتی میں ہوتے ہو اور کشتیاں لوگوں کو لے کر موافق ہوا سے چل رہی ہوتی ہیں اور لوگ اس سے شادوں فرحاں ہوتے ہیں کہ یکیک ان پر تند ہوا آ جاتی ہے اور کشتی کے مسافر لگتی ہیں اور وہ کچھ سمجھ لیتے ہیں کہ طوفان میں گر گئے. اس وقت وہ اپنی اطاعت کو اللہ کے لیے خالص کر کے اس کو پکارنے لگتے ہیں کہ اگر انہوں نے ہمیں نجات دی تو یقیناً ہم شکر گزار ہو کر رہیں گے. کہ جب وہ انہیں نجات دے دیتا ہے تو فوراً ہی بغیر کسی حق کے زمین میں سرکشی کرنے لگتے ہیں. لوگوں تمہاری سرکشی کا وبال تم پر آنے والا ہے, دنیا کی زندگی کا نفع اٹھا لو, کھا پی لو, عیش کر لو, پھر تم کو پلٹ کر ہماری طرف آنا ہے, اس وقت ہم تمہیں بتائیں گے جو کچھ تم کرتے رہے. دنیا کی یہ زندگی جس نے تمہیں غفلت میں ڈال رکھا ہے, اس کی مثال اس طرح ہے کہ بارش کہ ہم نے اسے آسمان سے برسایا, زمین کی نباتات اس میں خوب گھنی, وہ بھی جنہیں آدمی کھاتے ہیں اور وہ بھی جنہیں جانور کھاتے ہیں, یہاں تک کہ جب زمین اپنی پوری رونق پر آ گئی تو اس نے بناؤ سنگھار کر لیا. گرین پودے, درخت, خوبصورت پھل, خوبصورت رنگ, خوبصورت خوشبو, اور زمین والوں نے خیال کیا کہ اب وہ اپنی کھیتیوں پر پوری طرح قادر ہے کہ اچانک اللہ کی طرف سے رات یا دن میں ہمارا حکم آ گیا اور پھر ہم نے ان کو ایسا کاٹ کر ڈھیر کیا کہ گویا کل وہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا. ہم ان لوگوں کے لیے جو غور کریں اپنی نشانیاں اس طرح کھول کھول کر بیان کرتے ہیں. لوگوں تم اس زندگی کے فریب میں مبتلا ہو, اللہ تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے اور اس کے لیے جسے چاہتا ہے اپنے قانون کے مطابق سیدھی راہ دکھاتا ہے. کہ جن لوگوں نے بھلائی کی ان کے لیے بھلائی ہے اور اس پر مزید بھی, اور ان کے چہروں پر نہ سیاہی چھائی ہوگی اور نہ ذلت. وہی جنت کے لوگ ہوں گے, بڑے عیش و آرام میں ہوں گے, اس میں ہمیشہ رہیں گے. اور اس کے برخلاف جنہوں نے برائیاں کمائی ہیں تو خدا کا قانون ہے کہ برائی کا بدلہ اس کے برابر ہے. اس پر ذلت چھائے گی, انہیں کوئی خدا سے بچانے والا نہ ہوگا. ان کے چہرے ایسے ہوں گے جیسے اندھیری رات کے ٹکڑوں سے ڈھانک دیے گئے, یعنی قیامت والے دن نافرمانوں کے چہرے کالے سیاہ ہوں ایسے جیسے لعنت پڑی ہے, اور مومنوں کے چہرے چمک رہے ہوں گے, خوبصورت لگ رہے ہوں گے. تو وہی دوست کی ہیں اس میں ہمیشہ رہیں گے. اس دن کو یاد کریں جب ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے, پھر جنہوں نے شرک کیا ان سے کہیں گے تم اپنی جگہ ٹھہرو, اور تمہارے بنائے ہوئے شریک بھی پھر ان کے درمیان جدائی ڈال دیں گے, اور ان کے شریک کہیں گے تم ہماری عبادت تو نہیں کرتے تھے, تو اللہ ہمارے اور تمہارے درمیان کافی ہے. حقیقت یہ ہے کہ تمہاری عبادت سے بالکل بے خبر تھے. اس وقت ہر شخص اپنے اس عمل سے دوچار ہوگا جو اس نے پہلے کیا ہوگا. لوگ اپنے مالک حقیقی کی طرف لوٹائے جائیں اور دوسروں کو معبود بنا کر جو جھوٹ انہوں نے گھڑ رکھے ہیں وہ جھوٹ سارے کھل جائیں گے اور ان کے کسی کام نہیں آئیں گے. ان سے پوچھو زمین و آسمان میں کون تم کو روزی دیتا ہے, یا تمہارے کان اور آنکھیں کس کے اختیار میں ہیں؟ کون ہے جو زندہ کو مردہ سے, مردے کو زندہ سے نکالتا ہے؟ کون اس نظم عالم کی تدبیر کر رہا ہے؟ اس کے جواب میں وہ ضرور کہیں گے اللہ. تو کو پھر اسے ڈرتے کیوں نہیں؟ تو یہی اللہ تمہارا پروردگار حقیقی ہے. پھر حق کے بعد گمراہی کے سوا اور کیا چاہیے؟ آخر تم کدھر پھرتے ہو؟ اسی طرح تمہارے پروردگار ان کی سرکشی کرنے والوں کے حق میں یہ بات پوری ہو چکی کہ وہ ایمان نہیں لے کر آئیں گے. ان سے پوچھو تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں میں کوئی ہے جو پہلی بار پیدا کرتا ہے پھر اس کو دہراتا ہے؟ کہہ دو اللہ ہی ہے جو پہلی بار تم کو ماں کے پیٹ میں جب تم کچھ بھی نہیں تھے پیدا کیا اور قبروں سے دوبارہ اٹھا کر تمہیں زندہ کرے گا. تو کہاں بھٹکے جاتے ہو؟ پوچھو تمہارے شریکوں میں کوئی ہے جو حق کی طرف رہنمائی کرتا ہو؟ کہہ دو اللہ ہے جو حق کی رہنمائی کرتا ہے. پھر بتاؤ جو حق کی طرف رہنمائی کرتا ہے وہ اس کا زیادہ مستحق ہے کہ اس کی پیروی کی جائے, یا وہ جو رہنمائی کے بغیر خود بھی رہنمائی نہیں پاتے؟ آخر تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم کیسا فیصلہ کرتے ہو؟ حقیقت ہے کہ ان میں سے اکثر گمان کی پیروی کرتے.
अपनी सोच की पैरवी कर रहे हैं। ये बुत बना दो फलां देवी देवता के लिए, ये बुत बना दो फलां देवी देवता के लिए, फरिश्तों को खुदा की बेटियां बना लो, वो क़यामत के दिन हमारी शफात करेंगी। ये इनके अपने नजरियात हैं जिनके बारे में खुदा ने कोई दलील नाजिल नहीं की। अल्लाह खूब जानता है जो कुछ ये कर रहे हैं। ये कुरान वो चीज नहीं कि खुदा के अलावा किसी ने इसको बनाया हो, बल्कि उन पेशगोइयों की तस्दीक है जो इससे पहले मौजूद थी तौरात, ज़बूर, इंजील में, और कानून इलाही की तफसील है। इसमें कोई शक नहीं कि ये परवरदिगार आलम की तरफ से है। क्या ये कहते हैं कि मोहम्मद ने इसको घड़ लिया? इनसे कहो अगर तुम सच्चे हो तो इस जैसी एक सूरा भी बना लाओ। कुरान मजीद में अल्लाह ने कहा कि अगर तुम समझते हो कि ये इंसानी कलाम है तो जाओ फिर इस जैसी एक सूरा भी बना लाओ। और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने सूरह कौसर को खाना काबा में लटकाया, और उस जमाने के बड़े बड़े शायर इमराउल कैस, लबीद और दूसरे बड़े बड़े शायर, उनसे कहा कि कुरान की इस सूरा का जवाब लेकर आओ। तो बावजूद ये कि वो इतने बड़े बड़े शायर थे, वो इसका मुकाबला नहीं कर सके। तो अल्लाह ने कहा एक सूरा बना लो और इसका के सिवा जिस जिसको मदद के लिए बुला सकते हो बुला लो। ये बात नहीं मानने बल्कि इस चीज को जुटला रहे हैं जो इनके इल्म की गिरफ्त में नहीं आई और जिसकी हकीकत अभी इन पर जाहिर नहीं हुई। इनसे पहले के लोगों ने भी इस तरह जुटलाया, फिर देख लो कि उनका अंजाम क्या हुआ। अकूलु कौली हाज़ा वस्तगफिरुल्लाह ली लकुम लिस्साइरिल मुस्लिमीन। कल इंशाअल्लाह ताला हम यहीं से आगाज करेंगे आयत नंबर 40 सूरह यूनुस की। अब हमारा टाइम हो गया।